तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहर्रमुल हराम के महीने की बहुत ज़्यादा अहमियत है, इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा वाक़यात रूनुमा हुए, बहुत अलमनाक शहादतें हुई, इसकी बहुत ज़्यादा तारीख़ी अहमियत है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नाहक और शहीद कर दिया गया इसी यकम मुहर्रमुल हराम के महीने के दिन ही। पहला मुहर्रम जो जहाँ से इस्लामी साल की इब्तिदा होती है, उस दिन ही हमें बहुत ज़्यादा शहादत हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की भी एक अजीब दास्तान है। वहाँ से फिर पूरी इस्लामी तारीख़ के अंदर एक फितनों का आगाज़ होता है। फिर आगे हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का वाक़या होता है। उससे फिर इस्लामी तारीख़ के अंदर और पूरी उम्मत के अंदर एक ऐसी दरार पड़ती है, एक ऐसा रखना पड़ता है जो शायद क़यामत तक जिसका अज़ाला नहीं हो सकता। ऐसी मज़लूमाना शहादत है सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। तो हमारी पूरी इस्लामी तारीख़ ही शहादतों से भरी हुई है। सहाबा का मुक़द्दस खून है, अहले बैत का मुक़द्दस खून है, जिसकी बरकत से आज आप और हम मुसलमान हैं। उनकी कुर्बानियाँ हैं और कुर्बानियों की अजीब अजीब दास्तानें हैं, वफ़ा की दास्तानें हैं, और जुल्म करने वालों के जुल्म की भी एक दास्तान है। ज़ालिमों ने कैसे कैसे जुल्म किए और वफ़ा करने वालों ने कैसे कैसे जुल्म बर्दाश्त किए, अपनी जानें कुर्बान कर दी, अपने बदनों के टुकड़े करवा दिए, अपने अज़ा टुकड़े टुकड़े करवा दिए, अपने सर तन से जुदा करवा दिए। ये एक मोहब्बत के दावों की बात भी है कि हम भी तो मोहब्बत के दावा करते हैं, हम भी आशिक़ रसूल होने का दावा करते हैं, हम अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हैं, मगर अमल हमारा उसके ख़िलाफ़ है। वो शायर ने क्या खूब कहा, तासिल इलाहा व अंत तज़ा मुहब्बा हाज़ा मिहालुन फिल बयान बदियु लौ कुन्त सादिकन फिल हुब्बि ला ताअतहु फ़इन्नल मुहिब्ब लिमन युहिब्बु मुतियु। कि मोहब्बत के दावे तो बहुत आसान हैं, अमल हमारा मोहब्बत के दावे का है, हमारा कौल जो है मोहब्बत के दावे का है। ज़ुबान से मोहब्बत का दावा करते हैं और काम बिल्कुल उससे मुख्तलिफ करते हैं। ये हमारा बयान और हमारा काम आपस में मिलता नहीं। हम दावा मोहब्बत का करते हैं, काम हम मोहब्बत के ख़िलाफ़ करते हैं। दावा हमारा मोहब्बत का है, इश्क का है, और हमारे करतूत और अमाल उसके बिल्कुल मुखालिफ हैं। ये बात सजती नहीं, बात जचती नहीं और बात बनती नहीं। हाँ, जिससे मोहब्बत का दावा होता है, महबूब की हर अदा पे मर मिटने को दिल चाहता है, और महबूब की हर अदा पर जान कुर्बान कर दी जाती है जिससे मोहब्बत होती है। मोहब्बत के दावे में अगर सदाकत हो तो जान दे दी जाए इताअत के अंदर, ये मोहब्बत है। तो अल्लाह ताला हमें अपनी ज़ात आली से और अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से और हज़रात सहाबा कराम के साथ ऐसी मोहब्बत और अक़ीदत अता फ़रमाए कि जैसी मोहब्बत अल्लाह ताला ने उनको अता फ़रमाई, अल्लाह ताला उनके वसीले से हमें भी उनके नक्शे कदम पर चलाए, और अल्लाह रसूल के साथ और दीन के साथ और इस्लाम के ऊपर हमारी ऐसी इस्तकामत हो, ऐसी मोहब्बत हो कि अगर जान देने का वक़्त भी आए तो हम जान की परवाह ना करें। दीन के ऊपर, अल्लाह के नाम के ऊपर, अला कलिमतुल्लाह के लिए हम अपनी जान भी अपने रब के सुपुर्द कर दें, क्योंकि जान दी हुई उसी की है। हक़ तो ये है कि हक़ अदा ना हो सका। तो ये एक मोहब्बत की दास्तानें हैं पूरी इस्लामी तारीख़ के अंदर। ऐसी ऐसी दास्तानें हैं कि जो बयान करें तो घंटों गुजर जाएं और ज़िंदगियाँ इसके अंदर खप जाएं। और अगर आप हयातुस सहाबा पढ़ें, हज़रात सहाबा कराम और हज़रात अहले बैत अथार रज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन की अगर आप तारीख़ पढ़ें, उनके वाक़यात पढ़ें, उनके हालात ज़िंदगी पढ़ें, तो आपके आंसू जारी हो जाएंगे, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि वो क्या लोग थे, क्या इश्क था उनका, क्या मोहब्बत थी, क्या अल्लाह के मोहब्बत में वो सरशार थे, और क्या अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इताअत, मोहब्बत और इश्क के अंदर कितने डूबे हुए थे कि उनको दुनिया जहान का होश नहीं था। जब जान देने की बारी आती थी तो लब्बैक कह के वो हाजिर हो जाते थे। ऐसी ऐसी मोहब्बत की और इश्क व वफ़ा की दास्तानें हैं कि अगर आप पढ़ें तो आपका ईमान ताज़ा हो जाए, आपकी ज़िंदगी और आंखें और दिमाग दिल रोशन हो जाए। तो अल्लाह ताला हमें उनके नक्शे कदम पर चलते हुए उनके साथ मिला दे, क़यामत के दिन हमें उनके कदमों में जगह अता फरमा दे। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था
کہ بہت خاص ایک عمل آپ کو بتاتے ہیں، یہ سورہ کوثر کا عمل ہے۔ آپ سورۃ کوثر کی زکوٰۃ صغیر پورے محرم الحرام کے مہینے کے اندر اس کو آپ کسی بھی وقت کسی بھی تعداد مقرر کر کے، کبھی ناغہ ہو جائے کمی بیشی ہو جائے کوئی بات نہیں، یکم محرم سے لے کر آپ نے 30 محرم الحرام تک 10 دن کے اندر کریں، 20 دن کے اندر کریں، پورے 30 دن کے اندر کریں، یہ آپ کی مرضی ہے، آپ کو اس کی کھلی اجازت ہے۔ صرف آپ نے محرم کے مہینے کے اندر، یعنی تاریخ محرم کی ہو، ایام محرم کے ہوں، اس کے اندر آپ نے سورہ کوثر کی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے تعداد 43,000 پوری کرنی ہے۔ اگر آپ 1,000 1,050 یا 20-25 روزانہ پڑھیں تو آرام سے 30 دن میں تعداد پوری ہو سکتی ہے۔ اگر آپ 1100-1200 کر کے پڑھیں پھر بھی ہو سکتی ہے، بعض 1500 کر کے پڑھیں پھر بھی ہو سکتی ہے۔ یہ آپ نے خود اس کے ایام کو تقسیم کر کے آپ نے اس کی تعداد کو، سورہ کوثر کا عمل آپ نے 43,000 کی تعداد کو زکوٰۃ صغیر کی نیت سے مکمل کر لینا ہے۔ دوبارہ سمجھ جائیے کہ محرم کا مہینہ کسی بھی تاریخ کو 1 2 3 4 5 6 جب بھی آپ کو موقع ملے، آپ دیکھیں کہ آپ کتنے دنوں میں اس کو پورا کر سکتے ہیں، لیکن ایک ہی شرط ہے کہ جتنا آپ نے پڑھنا ہے اس کو کاؤنٹ کرتے رہنا ہے، تعداد کم نہ ہو، 43,000 سے اوپر ہو جائے کوئی بات نہیں۔ جب آپ نے شروع کرنا ہے برکت کے لیے 2 بار 3 بار 7 بار درود شریف آپ نے ضرور پڑھنا ہے، بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جتنا روزانہ پڑھیں جائے نماز پہ بیٹھ کے پڑھنا ہے، باوضو پڑھنا ہے، قبلہ رخ ہو کے پڑھنا ہے، بس 3 شرطیں ہیں، باوضو بیٹھ کے نشست میں قبلہ رخ ہو کے، پڑھنے کے دوران باتیں نہیں کرنی، موبائل استعمال نہیں کرنا، اور کوئی کام نہیں کرنا، چلتے پھرتے نہیں پڑھنا۔ مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے اس کی تعداد پوری کرنی ہے، چاہے 200-400 صبح، 200-400 دوپہر کو، شام کو 500، اس طرح کر کے آپ 1000-1500 روزانہ پڑھتے رہیں، تب بھی 30 دن کے اندر تعداد پوری ہوگی۔ آپ کو بعد میں موقع ملا، آپ 20 دن کے اندر کرنا چاہتے ہیں تو 2000 کے حساب سے آپ کریں، 2100-2200 کریں، تب بھی 43,000 اس کی تعداد پوری ہوگی۔ صرف آپ نے سورہ کوثر کی تعداد محرم کے مہینے کے اندر جتنے دنوں میں آپ پڑھ سکیں اتنے دنوں میں پڑھ لیں۔ تعداد آپ نے 43,000 مکمل کر کے آپ نے دعا کرنی ہے، زکوٰۃ صغیر ادا کرنی ہے، آپ سورہ کوثر کے عامل بن جائیں گے، یہ عمل آپ کے قابو میں آئے گا۔ تعداد پوری کرتے کرتے ہی آپ دیکھیں گے کہ رزق کے، شفا کے، خیر کے، برکت کے اور دشمنوں سے حفاظت کے، اور ایسے اللہ کا نظام چلے گا کہ دروازے اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر کھول دیں گے۔ یہ اتنا بابرکت اور طاقتور ترین عمل ہے سورہ کوثر کا۔ اس کی زکوٰۃ صغیر جس کو بھی ہم نے مکمل کروائی محرم کے مہینے کے اندر، پچھلے سال بھی، اس سے پچھلے سال بھی، انہوں نے پوری زندگی اپنی بدلتی ہوئی دیکھی اور اس کی برکات کو اپنی آنکھوں سے اس کا مشاہدہ کیا۔ سورہ کوثر تو ویسے ہی بابرکت عمل ہے، تو آپ اس کو 43,000 اس کی تعداد پوری کر کے زکوٰۃ صغیر اس کی ادا ہو جائے گی۔ یعنی عمل کی زکوٰۃ اس کو کہا جاتا ہے کہ اس کی اتنی تعداد کو مکمل کرنے کے بعد اس عمل کی بہت زیادہ برکات اور تاثیر آپ کو اس کی منتقل ہوتی ہیں، اس کو زکوٰۃ صغیر کہا جاتا ہے۔ زکوٰۃ کبیر اس کی 1.25 لاکھ بھی ہے، 1,29,000 بھی ہے، وہ 40 دن کا عمل ہوتا ہے، وہ آپ کسی بھی وقت نوچندی کر سکتے ہیں، اس پہ میں الگ کسی وقت آپ کو کچھ بتاؤں گا انشاءاللہ۔ یہ آپ نے صرف محرم کے مہینے میں 43,000 اس کی تعداد پوری کر کے زکوٰۃ صغیر ادا کرنی ہے۔ جب پڑھائی شروع کریں برکت کے لیے درود شریف پڑھیں، بسم اللہ کے ساتھ پڑھیں، قبلہ رخ ہو کر پڑھیں، بیٹھ کر پڑھیں، یکسوئی کے ساتھ پڑھیں، اور جتنا پڑھتے جائیں اتنا اس کو لکھتے جائیں، کاؤنٹ کرتے جائیں۔ 43,000 جب پورا ہو جائے تو اس کی دعا کریں اور کسی غریب کو کوئی کھانا کھلا دیں، صدقے کی نیت سے کسی غریب کو راشن دے دیں، کھانا کھلا دیں، پیسے دے دیں، یتیم کو دے دیں، چھپا کے دے دیں۔ اس کی برکات کی دعا کریں اپنے لیے، ہمارے لیے، پوری امت کو اس کا ہدیہ ایصال ثواب کریں، ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے نام کی برکتیں اور لذت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔